अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज मैं नमाजों का जौक और शौक बयान कर रहा हूँ। मोहम्मद बिन सिमाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कूफा में मेरा एक पड़ोसी था। उसके एक लड़का था जो दिन को हमेशा रोजा रखता और रात भर नमाज में और शौकिया अशआर में रहता था। वो सूख कर ऐसा हो गया कि सिर्फ हड्डी और चमड़ा रह गया। उसके वालिद ने मुझसे कहा कि तुम उसको जरा समझाओ। मैं एक मर्तबा अपने दरवाजे पर बैठा हुआ था, वो सामने से गुजरा। मैंने उसको बुलाया, वो आया, सलाम करके बैठ गया। मैंने कहना शुरू ही किया था कि वो कहने लगा, चचा शायद आप मेहनत की कमी का मशवरा देंगे। चचा जान, मैंने इस मोहल्ले के चंद लड़कों के साथ ये तय किया था कि देखें कौन शख्स इबादत में ज्यादा कोशिश करे। उन्होंने कोशिश की, मेहनत की और अल्लाह ताला की तरफ बुलाए गए। जब वे बुलाए गए तो बड़ी खुशी और सुरूर के साथ गए। उनमें से मेरे सिवा कोई बाकी नहीं रहा। मेरा अमल दीन में 2 बार उन पर जाहिर होता होगा। वे क्या कहेंगे जब इसमें कोताही पाएंगे? चचा जान, उन जवानों ने बड़े बड़े मुजाहिदे किए। उनकी मेहनतें और मुजाहिदे बयान करने लगा, जिनको सुनकर हम लोग मुतहय्यर यानी हैरत ज़दा रह गए। इसके बाद वो लड़का उठकर चला गया। तीसरे दिन हमने सुना कि वो भी रुखसत हो गया। अब भी इस गए गुजरे जमाने में अल्लाह के बंदे ऐसे देखे जाते हैं जो रात का अक्सर हिस्सा नमाज में गुजार देते हैं और दिन में दिन के दूसरे कामों में तबलीग व तालीम मुनहमिक लगे रहते हैं। हजरत मुजाहिद अल्फी सानी रहमतुल्लाह अलैह के नामे नामी से कौन शख्स हिंदुस्तान में ना वाकिफ होगा। उनके एक खलीफा अब्दुल वाहिद लाहौरी ने एक दिन इरशाद फरमाया, क्या जन्नत में नमाज ना होगी? किसी ने अर्ज किया, हजरत जन्नत में नमाज क्यों हो? वो तो अमाल के बदले की जगह है, ना कि अमल करने की। इस पर एक आह खींची और रोने लगे और फरमाया कि बगैर नमाज के जन्नत में क्यों कर गुजरेगी। ऐसे ही लोगों से दुनिया कायम है और जिंदगी को वसूल करने वाली हकीकत में यही मुबारक हस्तियां हैं। अल्लाह जल्ले शानहू अपने लुत्फ और अपने पर मर मिटने वालों के तुफैल से इस रूह स्याह को भी नवाज दे तो उसके लुत्फे आम से क्या बईद है। एक पुरलुत्फ किस्से पर इस फसल को ख़त्म करता हूँ। हाफिज इब्न जहर रहमतुल्लाह अलैह मनहियात में लिखा है कि एक मर्तबा हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुझे दुनिया में 3 चीजें महबूब हैं, खुशबू, औरतें और मेरी आंखों की ठंडक नमाज में है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चंद सहाबा रज़ियल्लाहु ताला तशरीफ फरमा थे। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला ने इरशाद फरमाया, आपने
سچ فرمایا اور مجھے 3 چیزیں محبوب ہے، آپ کے چہرے کا دیکھنا، اپنے مال کو آپ پر خرچ کرنا، اور یہ کہ میری بیٹی آپ کے نکاح میں ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا سچ ہے اور مجھے 3 چیزیں محبوب ہے، امر بالمعروف، نہی عن المنکر، اچھے کاموں کا حکم کرنا، برے کاموں سے روکنا، اور پرانا کپڑا۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے فرمایا آپ نے سچ کہا اور مجھے 3 چیزیں محبوب ہے، بھوکھوں کو کھلانا، ننگوں کو کپڑا پہنانا، اور قرآن پاک کی تلاوت کرنا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا آپ نے سچ فرمایا، مجھے 3 چیزیں پسند ہے، مہمان کی خدمت، گرمی کا روزہ، اور دشمن پر تلوار۔ اتنے میں حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لائے اور عرض کیا کہ مجھے حق تعالیٰ شانہ نے بھیجا ہے، اور فرمایا کہ اگر میں یعنی جبرائیل دنیا والوں میں ہوتا تو بتاؤں مجھے کیا پسند ہوتا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بتاؤ۔ عرض کیا کہ بھولے ہوں کو راستہ بتانا، غریب عبادت کرنے والوں سے محبت رکھنا، اور عیالدار مفلسوں کی مدد کرنا۔ اور اللہ جل شانہ کے بندوں کو 3 چیزیں پسند ہے، اللہ کی راہ میں طاقت کا خرچ کرنا، مال سے ہو یا جان سے، اور گناہ پر ندامت کے وقت رونا، اور فاقے پر صبر کرنا۔ حافظ ابن قیوم زاد المعاد میں تحریر فرماتے ہیں کہ نماز روزی کو کھینچنے والی ہے، صحت کی محافظ یعنی حفاظت کرنے والی ہے، بیماریوں کو رفع یعنی دور کرنے والی ہے، دل کو تقویت پہنچاتی ہے، چہرے کو خوبصورت اور منور کرتی ہے، جان کو فرحت پہنچاتی ہے، اعضاء میں نشاط یعنی چستی پھرتی پیدا کرتی ہے، کاہلی کو دفع کرتی ہے، شرح صدر یعنی سینہ کھولنے کا سبب ہے، روح کی غذا ہے، دل کو منور کرتی ہے، اللہ کے انعام کی محافظ ہے، اور عذاب الہی سے حفاظت کا سبب ہے، شیطان کو دور کرتی ہے، اور رحمان سے قرب پیدا کرتی ہے، غرض روح اور بدن کی صحت کی حفاظت میں اس کو خاص دخل ہے، اور دونوں چیزوں میں اس کی عجیب تاثیر نیز دنیا اور آخرت کی مضرتوں کو دور کرنے میں اور دونوں جہان کے منافع پیدا کرنے میں اس کو بہت خصوصیت ہے۔ اللہ اکبر۔